बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एरिस, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियों को ख़त्म करके उनकी जगह खुशियां ले आए, खुशहालियां ले आए। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसके लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में खुशियां लेकर आए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में बरकत लेकर आए, अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियां दे, खुशहालियां दे। तो आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये हफ्ता आप लोगों के लिए किस तरह की एनर्जीज लेकर आया है। आप लोगों ने इस हफ्ते बहुत एक्टिव रहना है। अगर आपने कोई ज़रूरी काम करना है या आपका कोई भी प्रोजेक्ट है या कोई जिम्मेदारी है तो उस काम को आपने टालना नहीं है। मतलब उस काम को आपने पोस्टपोन नहीं करना, क्योंकि आगे चलकर आपके लिए कोई बड़ा मसला खड़ा हो सकता है। और हफ्ते के पहले 2 दिन आपने ऐसे लोगों पर भी नजर रखनी है जो आपके खिलाफ बातें करते रहते हैं, जो आपके मुखालफिन हैं, क्योंकि ऐसे लोग आपके कामों में कुछ रुकावटें डाल सकते हैं। अगर आपका थाना कचहरी में या अदालत में कोई मामला, कोई मुकदमा चल रहा है तो इन 2 दिनों में अगर कोई हेयरिंग है तो उसे टालने की कोशिश कीजिएगा। हाँ, 17 दिसंबर का दिन आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहेगा। आप लोग अगर कोई लंबे अरसे से किसी काम के लिए मेहनत कर रहे थे तो आपको वहां से कोई रिवॉर्ड मिल सकता है, कोई बड़ा फायदा हो सकता है, कोई खुशी की खबर मिल सकती है। और वो तमाम लोग जो मोहब्बत के रिश्तों में हैं उनके लिए भी यह हफ्ता काफ़ी बेहतर रहने वाला है, क्योंकि आपका अपने पार्टनर के साथ ताल्लुक ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। आप लोग शादीशुदा हैं तो घर में आपका ज़्यादा वक्त गुजरेगा, फैमिली के साथ ज़्यादा टाइम बिता सकेंगे। और अगर आपके रिश्तों में कहीं कुछ इख्तलाफात थे तो अब वो इख्तलाफात भी ख़त्म हो जाएंगे। उसको ख़त्म करने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप सुलह सफाई की कोशिश करते हैं तो बड़ी आसानी से वो मामलात ठीक हो जाएंगे जो बिगड़े हुए थे। इसके अलावा इस हफ्ते आपने किसी से कर्ज नहीं लेना, ना तो किसी को कर्ज देना है और ना ही किसी से कर्ज लेना है। तो पैसे बचाने की कोशिश कीजिएगा। खास तौर पर हफ्ते के पहले 2 दिन तो कुछ ज्यादा ही आप लोगों को मोहतात रहना होगा, क्योंकि इन 2 दिनों में कारोबारी लोगों को काम की जगह पर कुछ दबाव की कैफियत का सामना रहेगा। माली मुश्किलात भी हो सकती हैं, आमदन में कमी हो सकती है, लेकिन बुध के बाद मामलात बेहतरी की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। पैसों के मामलात हल होना शुरू हो जाएंगे। अगर आपने कर्ज लिया हुआ था तो कर्ज की रकम भी चुका पाएंगे। तो इस हफ्ते आप लोगों ने बस अपने गैर जरूरी अखराजात पर ज्यादा नजर रखनी है, अखराजात कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा। और इस हफ्ते सूरज भी अपना घर तब्दील कर लेगा, तो उसकी वजह से आपका मजहब, रूहानियत की तरफ भी रुझान बढ़ेगा। मजहबी कामों में दिलचस्पी ज्यादा हो जाएगी। आपको रूहानी सफर भी कर सकते हैं, आप ज़ियारात के लिए जा सकते हैं, उम्रे का प्लान बना सकते हैं। बाकी आपका अपनी फैमिली के साथ अच्छा टाइम गुजरेगा। अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ पुरानी यादें ताज़ा करेंगे, पुराने दोस्तों से मुलाकात हो सकती है। तो अगर ओवरऑल देखें तो इस हफ्ते के शुरू के 2 दिन थोड़े मुश्किल वाले हो सकते हैं, उसके बाद मामलात इंशाल्लाह ताला रूटीन पर आ जाएंगे। अब देखिए, इस हफ्ते में आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आ रही हैं, एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, चेंजेस वाला टाइम है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने कोई रिश्ता तय करना है, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, या अपनी ज़िंदगी के मसाइल को डिस्कस करना चाहते हैं, उसकी एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स लेना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राब्ता कीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। टॉरस, बुर्ज सौर, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियों को ख़त्म करके उनकी जगह खुशियां ले आए, खुशहालियां ले आए। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसके लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में खुशियां लेकर आए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में बरकत लेकर आए, अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियां दे, खुशहालियां दे। तो आगे चलते हैं, देखते हैं कि यह हफ्ता आप लोगों के लिए किस तरह की एनर्जीज लेकर आया है। टॉरियंस, आप लोगों के लिए यह हफ्ता बहुत अच्छा हफ्ता है,
اس ہفتے کے آغاز میں ہی آپ کا مذہب روحانیت کی طرف رجحان تھوڑا زیادہ رہے گا، آپ دوسروں کی مدد کریں گے۔ تو آپ لوگوں کے لیے مشورہ بھی ہے کہ اس ہفتے آپ کو کسی ضرورت مند کی ضرورت پوری کرنی چاہیے، آپ لوگوں کو ذکر اذکار کرنے چاہیے، وظائف کرنے چاہیے، اور خاص طور پر 17 دسمبر کا دن آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا۔ اگر آپ کسی خاص مقصد کے لیے کچھ وظائف کر رہے ہیں تو اس میں آپ کو انشاءاللہ کامیابی ملتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اور ویسے بھی اس ہفتے آپ کی سوچ میں تبدیلی آئے گی۔ اگر آپ کسی خاص انسان کے بارے میں ایک خاص قسم کی سوچ بنا کے بیٹھے ہوئے تھے تو اس ہفتے ہو سکتا ہے کہ آپ کی سوچ بدل جائے۔ اگر کسی کے بارے میں آپ کے کچھ منفی قسم کے خیالات تھے تو اس ہفتے وہ نیگیٹو سوچیں بدلیں گی، شکایات کم ہوں گی، اور آپ کے دوسروں کے ساتھ تعلقات بھی بہتر ہوں گے۔ اب وہ آپ کے کلیگز بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے سینئرز، آپ کے باسز، آپ کے اڑوس پڑوس کے لوگ بھی ہو سکتے ہیں۔ مالی حالات اس ہفتے انشاءاللہ اچھے رہیں گے، اور مالی حالات اچھے ہونے کی وجہ سے آپ کے گھر کا ماحول بھی اچھا رہے گا، گھر میں خوشی آئے گی، خوشحالی آئے گی۔ بلکہ اس ہفتے آپ کسی نئے کاروبار کے بارے میں بھی سوچیں گے۔ جمعہ اور ہفتہ یہ 2 دن آپ لوگوں کے لیے زیادہ اچھے رہیں گے۔ اگر آپ کوئی نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو ان 2 دنوں میں آپ کو پلان کرنا چاہیے۔ اور ویسے بھی آپ لوگ دیکھیں گے کہ اس ہفتے وہ لوگ بھی آپ کے حق میں بات کرنا شروع ہو جائیں گے یا آپ کی سائڈ پر آ جائیں گے جو لوگ آپ کے خلاف بات کرتے رہتے تھے۔ تو اس ہفتے آپ لوگوں نے کچھ معاملات میں گو ود دا فلو اس طرح چلنا ہے، چیزوں کو زیادہ تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کرنی۔ ہاں، آپ لوگوں نے اپنے گھر کے اخراجات تھوڑے کنٹرول رکھنے ہیں، کیونکہ مالی حالات آپ لوگوں کے بہتر ہو رہے ہیں تو غیر ضروری جگہوں پر آپ لوگ پیسے خرچ کر سکتے ہیں، جیسے مہنگے کپڑے، غیر ضروری انٹرٹینمنٹ، سیر و تفریح، گھومنا پھرنا، ایسی جگہوں پر آپ لوگوں کے اخراجات تھوڑے زیادہ ہو سکتے ہیں، تو پیسہ بچانے کی بھی آپ نے کوشش کرنی ہے۔ اس کے علاوہ وہ تمام لوگ جن کا کاروبار ایسا ہے کہ آپ کو سفر کرنا پڑتا ہے تو سفر سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ آپ کسی دوسرے ملک جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ویزا یا امیگریشن کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کا کام ایسا ہے کہ آپ جیسے فری لانسنگ کر رہے ہیں یا کوئی امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کر رہے ہیں تو اس ہفتے آپ لوگوں کو کسی دوسرے ملک سے کوئی بڑا مالی فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کوئی نئی انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں، شراکت پر کوئی نیا کام، نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ٹائم اچھا ہے۔ آپ شراکت پر بھی کوئی نیا کام، نیا کاروبار شروع کر سکتے ہیں۔ گھریلو زندگی بہتر ہوگی، میاں بیوی کا رشتہ آپس میں اچھا ہو جائے گا، انڈرسٹینڈنگ بہت اچھی ہو رہی ہے۔ اب دیکھیے اس ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو انرجیز آ رہی ہیں، انرجیز بہت اچھی ہیں، چینجز والا ٹائم ہے۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ نے کوئی رشتہ طے کرنا ہے، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی زندگی کے مسائل کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایسٹرولوجیکل ریڈنگز لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کیجئے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ جیمنائی، برج جوزا، آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیوں کو ختم کر کے ان کی جگہ خوشیاں لے آئے، خوشحالیاں لے آئے۔ اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ محنت کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکت لے کر آئے، اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے۔ تو آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کس طرح کی انرجیز لے کر آیا ہے۔ جیمنائیز، آپ لوگوں کے لیے 15 دسمبر کے بعد کا وقت بہت امپورٹنٹ وقت ہے، بلکہ اگر ہم یہ کہیں کہ یہ پورے سال میں سب سے اہم ترین وقت ہے آپ لوگوں کے لیے، کیونکہ یہ ٹائم آپ کے کریئر کے لیے، آپ کے تعلقات کے لیے، آپ کی پرسنل گروتھ کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ لوگ ایک خواب کی سی کیفیت میں رہے ہیں، خوابوں خیالوں میں زیادہ رہے ہیں، تو اب آپ لوگوں کی سوچ بدل جائے گی، آپ لوگوں کی سوچ اپروچ بہت ریئلسٹک ہو جائے گی۔ اگر آپ کسی الجھن کا شکار تھے یا کسی بات کو لے کر کنفیوز تھے تو ہفتے کے شروع کے 2 دنوں میں اس کنفیوژن کا یا اس الجھن کا کوئی حل نکلتا ہوا نظر آ رہا ہے، آپ اس مشکل سے باہر آ جائیں گے۔
اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا کوئی کام اٹکا ہوا تھا یا کسی کام پر آپ محنت کر رہے تھے اور اس کا رزلٹ آپ کو نظر نہیں آ رہا تھا تو اس ہفتے آپ کے وہ کام چلنا شروع ہو جائیں گے۔ دوسرا، بدھ اور جمعرات، یہ 2 دن آپ لوگوں کے لیے مزید اچھے ہو جائیں گے۔ آپ کو اپنے کاموں میں کامیابیاں ملیں گی، آپ کی آمدن میں اضافہ ہوگا، اچانک سے کہیں سے کوئی پیسہ مل بھی سکتا ہے، جیسے کوئی ڈوبی پھنسی رقم آپ کو مل سکتی ہے۔ اگر آپ صاحب اولاد ہیں تو آپ کا اپنے بچوں کے ساتھ بھی تعلق بہت اچھا رہے گا، بلکہ آپ کو اپنے بچوں کی طرف سے کوئی خوشی کی خبر بھی مل سکتی ہے، اور وہ تمام جوزی لوگ جو بے اولاد ہیں انہیں اولاد کی خوشخبری بھی مل سکتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کوئی شراکت پر نیا کام شروع کرنا چاہتے ہیں یا کسی جگہ پر انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں تو بدھ اور جمعرات یہ 2 دن زیادہ اچھے رہیں گے۔ ہاں، جمعہ اور ہفتہ، ان 2 دنوں میں آپ لوگوں کو کوئی بڑی انویسٹمنٹ نہیں کرنی چاہیے، کوئی بڑا سٹیپ نہیں لینا چاہیے، کوئی بڑا فیصلہ نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ لوگوں نے باہر کے کھانوں سے بچنا ہے، آپ کو سبز پتوں والی سبزیوں کا زیادہ استعمال کرنا چاہیے۔ اور ویسے اس ہفتے آپ کی سوشل لائف بھی اچھی رہے گی۔ اگر آپ کو کسی معاملے میں مدد کی ضرورت پڑے تو آپ اپنے دوستوں سے، اپنی فیملی سے مدد مانگ سکتے ہیں، وہ آپ کو انکار نہیں کریں گے۔ آپ کے والدین بھی آپ پر فخر محسوس کریں گے۔ آپ کو کوئی قیمتی گفٹ بھی مل سکتا ہے، تحفہ مل سکتا ہے۔ اگر آپ سٹوڈنٹ ہیں تو آپ کو کچھ بکس مل سکتی ہیں، کوئی لیپ ٹاپ مل سکتا ہے، کچھ اس طرح کی چیزیں ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ تو آپ لوگوں کے لیے یہ ہفتہ پرسنل گروتھ کے لیے بہت اچھا ہفتہ ہے۔ ہاں، اگر آپ نے قرض کے لیے اپلائی کیا ہوا تھا تو قرض کی صورت میں رقم آپ کو مل سکتی ہے۔ آبائی جائیداد یا وراثت کے حوالے سے کہیں پر کوئی الجھن تھی، کہیں پر کوئی رکاوٹ تھی تو وہ رکاوٹ بھی اس ہفتے انشاءاللہ دور ہو جائے گی۔ تو آپ لوگوں کے کیریئر کے معاملات اور آپ لوگوں کے پیسوں کے معاملات اس ہفتے بہت اچھے ہو رہے ہیں۔ تو اوورآل یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ ایک بہت بہتر ہفتہ رہے گا۔ اب دیکھیے، اس ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو انرجیز آ رہی ہیں، انرجیز بہت اچھی ہیں، چینجز والا ٹائم ہے۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ نے کوئی رشتہ طے کرنا ہے، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی زندگی کے مسائل کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایسٹرولوجیکل ریڈنگز لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کیجئے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ کینسر، برج سرطان، آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیوں کو ختم کر کے ان کی جگہ خوشیاں لے آئے، خوشحالیاں لے آئے۔ اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ محنت کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکت لے کر آئے، اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے۔ تو آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کس طرح کی انرجیز لے کر آیا ہے۔ کینسرینز، آپ لوگوں کے لیے ہفتے کا آغاز بہت اچھا ہے، بلکہ آپ لوگ اگر پچھلے دنوں میں زیادہ غصے کی وجہ سے یا آپ کے موڈ سوئنگ ہونے کی وجہ سے آپ کے تعلقات خراب ہو چکے تھے، یا گھر میں آپ کے اپنے فیملی ممبرز کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلقات خراب ہو چکے تھے، آپ اداس تھے، ناراض رہتے تھے، تو اب وہ ناراضیاں دور ہوں گی، گھر کا ماحول بہتر ہوگا۔ بلکہ پیر اور منگل، یہ 2 دن آپ لوگوں کے لیے بہت اچھے رہیں گے۔ آپ اگر کسی کام میں محنت کر رہے ہیں تو اس محنت کا رزلٹ آپ کو ملے گا۔ آپ کے مخالفین بھی آپ کے حق میں بات کرنا شروع ہو جائیں گے۔ آپ نے جو محنت کی ہے یا دوسروں کے لیے آپ نے جو قربانیاں دی ہیں، آپ اس قربانیوں کا فائدہ اٹھا سکیں گے، یا پھر آپ کی اس محنت، اس قربانی کو سراہا جائے گا۔ جو لوگ بے روزگار ہیں، جاب کی تلاش میں ہیں، ان کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا ہے۔ اگر آپ کوئی بھی نیا کام، نیا کاروبار، کوئی نیا پروجیکٹ شروع کرنا چاہتے ہیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے بہت اچھا رہے گا۔ آپ لوگوں کو لازمی کوشش کرنی چاہیے، آپ کو انشاءاللہ تعالی بہت اچھا کوئی رزلٹ ملتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ ہاں، ہفتے کے درمیانی دنوں میں
कारोबारी लोगों के लिए थोड़े मसाइल हो सकते हैं। कुछ हल्की फुल्की रुकावटों की वजह से आपको भाग दौड़ ज्यादा करना पड़ेगी, मेहनत ज्यादा करना पड़ सकती है। इसके अलावा हफ्ते के आखिरी दिनों में आप लोगों ने अपने पैसे बचाने की कोशिश करनी है। जुमा, हफ्ता, इतवार, इन दिनों में आपने पैसा बचाने की कोशिश करनी है, लेकिन घर का माहौल तब भी अच्छा रहेगा। फैमिली मेंबर्स के साथ आपका अच्छा टाइम गुजरेगा। अगर आपके बच्चे छोटे हैं, स्कूल गोइंग बच्चे हैं, तो आपकी उन पर ज्यादा तवज्जो भी रहेगी। तो अगर हम पैसों के हवाले से देखें तो ओवरऑल ये हफ्ता आप लोगों के लिए इंशाल्लाह एक बहुत अच्छा हफ्ता है। तो कैंसरियंस, इस हफ्ते आपको घरेलू मसाइल से भी निजात मिलेगी और आप लोग एक नए फेज में, एक नए मूड में भी दाखिल होते हुए नजर आ रहे हैं। बस आप लोगों ने अपना पैसा बहुत सोच समझ के खर्च करना है। ओवरऑल ये हफ्ता आप लोगों के लिए इंशाल्लाह कुछ बड़े फायदों का हफ्ता रहेगा। अब देखिए, इस हफ्ते में आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आ रही हैं। एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, चेंजेस वाला टाइम है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपने पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने कोई रिश्ता तय करना है, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, या अपनी ज़िंदगी के मसाइल को डिस्कस करना चाहते हैं, उसकी एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स लेना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। लियो, बुर्ज असद, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियों को ख़त्म करके उनकी जगह खुशियां ले आए, खुशहालियां ले आए। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसके लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में खुशियां लेकर आए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में बरकत लेकर आए। अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियां दे, खुशहालियां दे। तो आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये हफ्ता आप लोगों के लिए किस तरह की एनर्जीज लेकर आया है। न्यूज़, ये हफ्ता पिछले महीनों, बल्कि अगर हम ये कहें कि पूरे साल की निस्बत एक मुख्तलिफ हफ्ता रहेगा, क्योंकि इस हफ्ते आप लोगों की सोच पुराने वाकयात पर रहेगी। आपने क्या खोया है, क्या पाया है, इस पर आप लोगों की तवज्जो ज्यादा रहेगी। तो ये हफ्ता एक तरह से गौर व फिक्र का हफ्ता भी है, खुद शनासी का हफ्ता भी है। आपने पाया क्या है, आपने खोया क्या है, आपको पहुंचना कहां था, ये तमाम चीजें आपके जहन में चलती रहेंगी और आप कुछ नई प्लानिंग्स कर सकते हैं, आगे बढ़ने की कोशिशें आप लोग करेंगे। तो ल्यूज, हफ्ते का आगाज आप लोगों के लिए बहुत अच्छा है, बहुत प्रोडक्टिव रहेगा। आप मेंटली बहुत एक्टिव रहेंगे। तो अब आप लोग ज़हनी तौर पर जहां बेदार रहेंगे, तो बहुत से मसाइल जो एक अरसे से आपके साथ चले आ रहे थे, आप उन मसाइल का हल निकाल सकेंगे। अब देखिए, ये हफ्ता उन तमाम लोगों के लिए भी बहुत अच्छा है कि अगर आपका अदालत में, थाना कचहरी में कोई भी मामला चल रहा है, या कोई भी कानूनी किस्म का केस है, या आप ऑफिस में किसी इन्वेस्टिगेशन में फंसे हुए हैं, कुछ शोकास नोटिसेस आपको मिले हुए हैं, तो इस हफ्ते आप ऐसी तमाम इंक्वायरीज से और ऐसे तमाम कानूनी केसेस से भी बाहर आते हुए नजर आ रहे हैं। किस्मत आपका साथ दे रही है, तो इस वजह से आपको माली फायदे भी होंगे। आपको जो मुश्किल हालात हैं उनसे निकलने में भी मदद मिलेगी। और पीर, मंगल, बुध, जुमेरात, जुमा, ये सारे दिन आप लोगों के लिए बहुत अच्छे रहेंगे। आपने अगर कोई प्रॉपर्टी खरीदनी है या आप प्रॉपर्टी सेल करना चाहते हैं, उसके लिए भी यह टाइम बहुत अच्छा है। और ऐसी प्रॉपर्टी सेल या परचेज के मामले में आपको अपने फैमिली, अपने दोस्तों की भी सपोर्ट रहेगी। इसके साथ साथ अगर हम देखें, जुमा और हफ्ता, ये 2 दिन थोड़े स्लो हो सकते हैं। पहले 4 दिन बहुत फोकस्ड रहेंगे और ये एंड पे 2 दिन थोड़े स्लो हो सकते हैं, आप थोड़े कंफ्यूज हो सकते हैं। तो जुमा और हफ्ता, इन 2 दिनों में आप लोगों को अपने कारोबार में कोई बड़ी तब्दीली नहीं करनी, कारोबारी बड़े फैसले नहीं करने, कोई बड़ी इन्वेस्टमेंट आपने नहीं करनी। तो इन 2 दिनों में आप लोगों को पैसे के मामले में भी थोड़ा संभल के चलना होगा। सेहत का भी ख्याल रखिएगा, क्योंकि इस हफ्ते मौसमी असरात आप पर असरअंदाज हो सकते हैं। आपकी रेजिस्टेंस पावर में थोड़ी कमी आ सकती है, तो नज़ला, जुकाम, खांसी, ऐसे मामलात थोड़े आपको परेशान कर सकते हैं।
اس کے ساتھ ساتھ ہفتے کے آخری 3 دنوں میں آپ نے اپنی قیمتی چیزوں کی بھی حفاظت کرنی ہے، جیسے ATM کارڈ، ڈیبٹ کارڈ، کریڈٹ کارڈ یا آپ کے والیٹ، ایسی تمام چیزوں کی آپ نے زیادہ کیئر کرنی ہے، کیونکہ ان میں سے کوئی چیز گم بھی ہو سکتی ہے، کوئی چیز چوری ہو سکتی ہے۔ دوسرا، وہ تمام لیو لوگ جو جوان ہیں، نوجوان ہیں، اسکول گوئنگ بچے ہیں، ان کے لیے مشورہ ہے، بلکہ ان کے والدین کے لیے مشورہ ہے کہ آپ نے اپنے بچوں پر نظر بھی رکھنی ہے، کیونکہ اس ہفتے آپ کے بچے کچھ بری قسم کی عادتوں میں یا بری صحبت میں بھی جا سکتے ہیں، تو اس لیے آپ نے اپنے بچوں پر نظر بھی رکھنی ہے۔ فیملی کے ساتھ زیادہ ٹائم گزاریں، فیملی ممبرز اکٹھے بیٹھیں، ایک دوسرے کے ساتھ ڈسکشنز کریں، اپنے معاملات کو گھر کے اندر رکھیں۔ اور ہاں، ویسے اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ہفتہ اچھا ہے، آپ لوگ پڑھائی میں اچھا پرفارم کریں گے۔ اگر آپ کوئی کمپیٹیٹیو ایگزام دیتے ہیں تو اس میں بھی انشاءاللہ آپ کو کامیابی ضرور ملے گی۔ اب دیکھیے، اس ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو انرجیز آ رہی ہیں، انرجیز بہت اچھی ہیں، چینجز والا ٹائم ہے۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ نے کوئی رشتہ طے کرنا ہے، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی زندگی کے مسائل کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایسٹرولوجیکل ریڈنگز لینا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کیجئے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ ورگو، برج سملا، آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیوں کو ختم کر کے ان کی جگہ خوشیاں لے آئے، خوشحالیاں لے آئے۔ اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ محنت کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکت لے کر آئے، اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے۔ تو آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کس طرح کی انرجیز لے کر آیا ہے۔ ورگوز، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے پچھلے کئی ہفتوں کی نسبت ایک بہت اچھا ہفتہ ہے۔ وہ تمام ورگوز جن کے رشتے خراب ہو گئے تھے، اختلافات بڑھ گئے تھے، یا آپ کے رشتوں کے درمیان الجھنیں آ گئی تھیں، آپ کے کاروباری معاملات، یا وہ تمام لوگ جو شراکتی کاموں میں ہیں، ان کا کام اپنے پارٹنر کی وجہ سے خراب ہو گیا تھا، آپ کے تعلقات کہیں بھی کسی بھی سطح پر بگڑ گئے تھے، تو اب وہ تعلقات بہتری کی طرف جائیں گے۔ اب اختلافات، رنجشیں ختم ہوں گی۔ اور اگر آپ پیسوں کے حوالے سے پریشان رہے ہیں، خاص طور پر پچھلے 4 ہفتوں میں، تو اب وہ پریشانیاں بھی دور ہوں گی۔ آپ لوگ اپنے مخالفین پر بھی اس ہفتے حاوی رہیں گے۔ اگر آپ کے مخالفین آپ کو پریشان کرتے آئے ہیں تو اب وہ پریشانیاں بھی دور ہوں گی، آپ کے گھر میں خوشی آئے گی، خوشحالی آئے گی، مالی فائدے آپ لوگ لے سکیں گے۔ اور اگر آپ کوئی پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، اور خاص طور پر یہ وقت ان لوگوں کے لیے زیادہ اچھا رہے گا جو پراپرٹی کا بزنس کرتے ہیں، تو اگر آپ پراپرٹی خریدنا چاہتے ہیں، کوئی زمین، پلاٹ، پراپرٹی، گھر خریدنا چاہتے ہیں، تو ایسے کاموں کے لیے ہفتے کا آغاز زیادہ اچھا رہے گا۔ آپ لوگوں کی ویسے بھی کمائی اچھی ہوگی، آپ لوگ کچھ مہنگی چیزیں خریدیں گے، اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے کچھ چیزیں خرید سکتے ہیں، نئے کپڑے، زیورات، یا گاڑی خریدنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی یہ ٹائم بہت اچھا ٹائم ہے۔ اور کاروباری لوگوں کے لیے بھی یہ ایک بڑا انرجیٹک ہفتہ رہے گا۔ تو اگر آپ کچھ ملٹی ٹاسکنگ کرنا چاہتے ہیں، جاب کے ساتھ کوئی ایک پارٹ ٹائم کام شروع کرنا چاہتے ہیں، کوئی بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں، اپنے بزنس کو بڑھانا، پھیلانا چاہتے ہیں، تو ایسے کاموں کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ نے کچھ ٹارگٹ سیٹ کیے ہوئے ہیں، جیسے میں نے دسمبر تک یا میں نے جنوری تک اتنا پیسہ کمانا ہے، یا میں نے اس ڈیٹ تک اپنے کاروبار کو اس حد تک وسیع کرنا ہے، تو ایسے تمام کام اب آپ کر سکتے ہیں۔ ہاں، اس ہفتے آپ لوگوں نے اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے، باہر کے کھانوں سے بچیے گا، واک ضرور کریں، کوئی یوگا، ایکسرسائز آپ کو لازمی کرنی چاہیے، ورنہ طبیعت کے اندر سستی آئے گی، اور یہ سستی آپ کے بہت سارے کاموں میں آپ کو پیچھے چھوڑ دے گی، آپ وہ کام وقت پر نہیں کر سکیں گے۔ لیکن بہت اچھا ٹائم ہے۔ اور ہاں، یہ وقت اسٹوڈنٹس کے لیے بھی بہت اچھا رہے گا۔ اگر آپ کچھ بھی نیا سیکھنا چاہتے ہیں،
पढ़ाई शुरू करना चाहते हैं, पढ़ाई छोड़ चुके थे दोबारा से शुरू करना चाहते हैं, ये टाइम बहुत अच्छा है। हायर एजुकेशन के लिए किसी दूसरे मुल्क भी जाना चाहते हैं तो उसके लिए भी ये वक्त अच्छा है। आप किसी दूसरे शहर, किसी दूसरे मुल्क में भी जाके पढ़ना चाहते हैं तो इस हफ्ते आपको कोशिश करनी चाहिए, क्योंकि इस हफ्ते आप कोशिशें करेंगे तो इंशाल्लाह आपको कामयाबी मिलेगी। आप कोई फ्रीलांसिंग शुरू करना चाहते हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम शुरू करना चाहते हैं तो ये वक्त अच्छा है। और वैसे भी अब आप लोगों को अपने कामों के अंदर तब्दीलियां करना चाहिए, नई चीजें लेकर आनी चाहिए, जिद्दत लेकर आए, नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करें, क्योंकि आने वाला जो दौर है, जो आने वाले 7 साल है, इस ड्यूरेशन में आप लोगों को अपने कामों के अंदर बहुत सी तब्दीलियां करना पड़ेंगी। अब देखिए, इस हफ्ते में आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आ रही हैं, एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, चेंजेस वाला टाइम है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने कोई रिश्ता तय करना है, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, या अपनी ज़िंदगी के मसाइल को डिस्कस करना चाहते हैं, उसकी एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स लेना चाहते हैं तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राब्ता कीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। लीब्रा, बुर्जे मीज़ान। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियों को ख़त्म करके उनकी जगह खुशियाँ ले आए, खुशहालियाँ ले आए। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसके लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में खुशियाँ लेकर आए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में बरकत लेकर आए, अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे। तो आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये हफ्ता आप लोगों के लिए किस तरह की एनर्जीज लेकर आया है। लिब्रास, हफ्ते का आगाज आप लोगों के लिए थोड़ा स्लो हो सकता है, खास तौर पर हफ्ते के पहले 2 दिन आप लोगों के लिए थोड़े स्लो हो सकते हैं। कुछ नेगेटिव थॉट्स, कुछ मनफी किस्म की एनर्जीज आपको परेशान कर सकती हैं, कुछ पेसिमिस्टिक हो सकते हैं, छोटी छोटी बातों पर आप ज्यादा टची हो सकते हैं, छोटी छोटी बातें आपको उदास कर सकती हैं, या कोई एक मनफी ख्याल आपको परेशान रख सकता है। लेकिन बुध से आप लोगों के मामलात बेहतरी की तरफ चलना शुरू हो जाएंगे। आप लोगों के कामों में भी तेजी आएगी, आप लोगों का मूड भी अच्छा होगा। अगर आपकी सेहत खराब है तो आप लोग अपनी सेहत के अंदर भी बेहतरी देखेंगे, और वो भी बुध के बाद। आपकी इम्यूनिटी अच्छी होगी, आपके ताल्लुकात बेहतर होंगे, पुरानी बीमारियां भी ठीक होना शुरू हो जाएंगी, तो आमदन भी इंशाल्लाह आप लोगों की बेहतरी की तरफ जाएगी। तो वो तमाम लोग जो कारोबार कर रहे हैं उनके लिए मशवरा है कि हफ्ते के पहले 2 दिनों में आपने किसी से कर्ज भी नहीं लेना, क्योंकि कर्ज की सूरत में इन 2 दिनों में अगर आप कहीं से पैसा लेते हैं तो वो पैसा आपको परेशान रखेगा। दूसरा, आप लोगों के लिए आने वाले दिन बुध, जुमेरात, जुम्मा, हफ्ता, इतवार, ये दिन बहुत अच्छे हैं। आप लोगों के कामों में तेजी आएगी, सुकून भी आएगा, नेगेटिव एनर्जी से आप लोग बाहर निकलेंगे, आप लोग प्रोडक्टिव कामों की तरफ जाएंगे। तो हफ्ते के शुरू में कोई भी मामला हो, चाहे वो पैसे का मामला है, कारोबार का मामला है या रिश्ते का मामला है, आपने जल्दबाजी में कोई भी बहुत बड़ा फैसला नहीं करना। जिस भी मामले के साथ आप डील कर रहे हैं उसे टाइम दें, समझने की कोशिश करें, बड़े बुजुर्गों के साथ मशवरा करें, उसके बाद ही उस मामले को आगे लेकर चलने की कोशिश कीजिएगा। इसके साथ साथ आपको एक्सरसाइज लाजमी करनी चाहिए, योगा करें, मेडिटेशन करें। आप लोगों को थोड़ा फिजिकली एक्टिव रहना चाहिए, क्योंकि हफ्ते के शुरू में जो एक लेथार्जिक पन आ रहा है वो आगे चलकर आपको परेशान भी कर सकता है। तो आप लोगों को कोई योगा या एक्सरसाइज लाजमी करनी चाहिए। अब देखिए, बुध से मामलात आप लोगों के लिए बहुत अच्छे हो जाएंगे। अगर आपने पिछले महीनों में किसी कारोबार में पैसा लगाया था, कहीं कोई इन्वेस्टमेंट कर रखी थी, जैसे कोई क्रिप्टो करेंसी में या किसी कारोबार में आपने पैसा लगाया हुआ था, तो उस इन्वेस्टमेंट का आपको फायदा होता हुआ नजर आने लगेगा। फ्लो ऑफ इनकम बेहतर हो जाएगा, आमदन में तेजी आएगी, घर का माहौल बेहतर हो जाएगा। आप लोग जो हफ्ते के शुरू में या पिछले 2 हफ्तों में आप लोग बड़े उदास रहे हैं, परेशान रहे हैं, तो बुध के बाद आप लोग देखेंगे कि आपके मूड में बेहतरी आ जाएगी।
گھر کا ماحول بڑا اچھا ہو جائے گا، آپ کے چہرے پہ سمائل آ جائے گی، تعلقات آپ لوگوں کے بہتر ہو جائیں گے، آپ کسی برتھ ڈے پارٹی میں بھی جا سکتے ہیں، کسی شادی کی تقریب میں جا سکتے ہیں، فیملی کے ساتھ آپ کا اچھا ٹائم گزر سکتا ہے، آپ کے پرانے لوگوں کے ساتھ یا تو فون پر گپ شپ رہے گی یا آپ ان سے ملنے بھی جا سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کا کام کوئی اٹکا ہوا ہے تو آپ کو اپنے کسی کلیگ یا اپنے کسی دوست کی مدد سے وہ کام مکمل بھی ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ وہ تمام لوگ جو شادی شدہ ہیں، اگر آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ، اپنے شریک حیات کے ساتھ رشتہ خراب ہو چکا تھا، اختلافات زیادہ ہو گئے تھے، یا پھر آپ کچھ نیگیٹو تھاٹس میں تھے، ایک دوسرے کے بارے میں منفی چیزیں سوچتے رہتے تھے، تو اب وہ نیگیٹو چیزیں ختم ہوں گی۔ آپ ایک دوسرے کے بارے میں پازیٹو چیزیں سوچنا شروع ہو جائیں گے، ایک دوسرے کی اچھی باتوں کو سوچنا شروع ہو جائیں گے، تو رشتے کے اندر محبت بھی بڑھے گی، قربت بھی بڑھے گی۔ تو اس ہفتے کے آغاز میں آپ لوگوں کے لیے معاملات تھوڑے سلو ضرور رہیں گے، لیکن بدھ کے بعد معاملات میں اتنی ہی بہتری بھی آ جائے گی۔ اب دیکھیے، اس ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو انرجیز آ رہی ہیں، انرجیز بہت اچھی ہیں، چینجز والا ٹائم ہے۔ اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ آپ نے کوئی رشتہ طے کرنا ہے، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی زندگی کے مسائل کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایسٹرولوجیکل ریڈنگز لینا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کیجئے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے۔ اللہ حافظ۔ اسکارپیو، برج اکرم، آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیوں کو ختم کر کے ان کی جگہ خوشیاں لے آئے، خوشحالیاں لے آئے۔ اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ محنت کر رہے ہیں۔ اللہ آپ کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکت لے کر آئے، اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے۔ تو آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کس طرح کی انرجیز لے کر آیا ہے۔ اسکارپینز، اس ہفتے آپ لوگوں کے اندر تبدیلی کی شدید خواہش پیدا ہوگی، تو آپ لوگ جلد بازی میں کچھ فیصلے کر سکتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے جو بھی کام کرنا ہے، جو بھی فیصلہ کرنا ہے، بہت سوچ سمجھ کے آپ کو فیصلہ کرنا چاہیے۔ کسی سے مشورہ کریں، اس کے بعد ہی آپ کو کوئی بڑا فیصلہ کرنا چاہیے۔ اس ہفتے آپ کو کوئی بھی رسک بھی نہیں لینا چاہیے۔ جیسے لاٹری، پرائز بانڈ، سٹاک مارکیٹ میں کام کرنے والے لوگوں کے لیے یہ وقت بہت محتاط رہنے کا وقت ہے، کیونکہ رسکی انویسٹمنٹ سے آپ کو نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو کوئی بھی بے دھڑک فیصلہ آپ نے نہیں کرنا۔ ویسے اوورآل اگر ہم دیکھیں تو یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے اچھا رہے گا، آمدن میں اضافہ بھی ہوگا۔ آپ لوگ کاروبار کر رہے ہیں تو آپ لوگوں کو اچھی ڈیلز ملیں گی، سوسائٹی میں آپ کے اچھے تعلقات بنیں گے۔ آپ نے اگر کہیں انویسٹمنٹ کر رکھی ہے تو اس انویسٹمنٹ کا بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ہفتے کے درمیانی دنوں میں آپ لوگوں کے اخراجات کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں، غیر ضروری جگہوں پر پیسہ خرچ ہو سکتا ہے۔ ہفتے کا آخر پھر آپ لوگوں کے لیے اچھا ہو جائے گا، گھر کا ماحول بہت اچھا رہے گا، آپ لوگوں کا موڈ بہت اچھا رہے گا، لیکن پیسوں کے حوالے سے پھر آپ لوگوں کو تھوڑا سنبھل کے ہی چلنا چاہیے۔ اس کے علاوہ اس ہفتے آپ کا اپنی والدہ کے ساتھ تعلق زیادہ اچھا رہے گا، والدہ کی دعائیں آپ کے ساتھ رہیں گی، بہن بھائیوں کے ساتھ تعلق آپ کا بہت اچھا رہے گا۔ اور اگر آپ کوئی ایکسرسائز کرتے ہیں، کوئی یوگا کر رہے ہیں، تو آپ کو انشاءاللہ اس ہفتے اپنی صحت پر بڑے پازیٹیو اثرات نظر آئیں گے۔ آپ لوگ اپنے اندر ایک نئی انرجی بھی محسوس کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ کا کام کہیں اٹکا ہوا تھا یا کچھ لوگ آپ کے کاموں کے اندر کچھ رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کر رہے تھے، تو اب وہ لوگ بھی پیچھے ہٹ جائیں گے۔ آپ لوگ ویسے بھی بڑے ڈیرنگ رہیں گے، بہادر رہیں گے، جلد باز بھی رہیں گے۔ تو اس ہفتے آپ لوگ بڑے بہادری والے کام کریں گے، بہادری والے فیصلے کریں گے۔ اسٹوڈنٹ ہیں تو ہائر ایجوکیشن کے لیے جانا چاہتے ہیں تو یہ وقت بہت اچھا رہے گا۔ ہاں، اس ہفتے آپ لوگوں کو تھوڑا فوکسڈ رہنے کی بھی ضرورت رہے گی، کیونکہ آپ کی توجہ ادھر ادھر کے کاموں میں تھوڑی زیادہ رہ سکتی ہے، تو آپ نے اپنی پڑھائی پر زیادہ توجہ دینی ہے۔ اور ہاں، ہفتے کے درمیانی دنوں میں آپ کو اچانک سے کہیں سے کوئی پیسہ بھی مل سکتا ہے، کوئی ڈوبی پھنسی رقم مل سکتی ہے، وراثتی جائیداد سے حصہ مل سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ آپ لوگوں نے
اگر کہیں انویسٹمنٹ کی تھی تو اس انویسٹمنٹ کا بھی آپ کو اچانک سے کہیں سے کوئی فائدہ مل سکتا ہے. جاب کر رہے ہیں تو وہاں سے بھی کوئی آپ کو ایوارڈ، ریوارڈ یا کوئی بونس ملنے کا امکان بھی ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ شراکت پر کام کر رہے ہیں تو آپ لوگوں نے اپنی بات چیت میں تھوڑا محتاط رہنا ہے. شراکتی کاموں میں بھی آپ نے جلد بازی میں کوئی بڑی انویسٹمنٹ نہیں کرنی. اگر آپ کا اپنے پارٹنر کے ساتھ تعلق خراب ہو جاتا ہے تو آپ نے وہاں سے بھی جلد بازی میں علیحدگی اختیار نہیں کرنی. تھوڑا حالات کو سمجھیں اور اس کے بعد آپ کو کچھ بڑے فیصلے کرنے چاہیے. اب دیکھیے، اس ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو انرجیز آ رہی ہیں. انرجیز بہت اچھی ہیں، چینجز والا ٹائم ہے. اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آپ نے کوئی رشتہ طے کرنا ہے، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی زندگی کے مسائل کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایسٹرولوجیکل ریڈنگز لینا چاہتے ہیں تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کیجئے. خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ. سیجیٹیریس، برج قوس. آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں کے لیے دعا ہے کہ اللہ آپ کے تمام دکھ، درد، پریشانیوں کو ختم کر کے ان کی جگہ خوشیاں لے آئے، خوشحالیاں لے آئے. اللہ آپ کو وہ سب کچھ دے دے جس کے لیے آپ دعائیں کر رہے ہیں، جس کے لیے آپ محنت کر رہے ہیں. اللہ آپ کی زندگیوں میں خوشیاں لے کر آئے، اللہ آپ کی زندگیوں میں برکت لے کر آئے. اللہ آپ کو صحت دے، تندرستی دے، خوشیاں دے، خوشحالیاں دے. تو آگے چلتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ یہ ہفتہ آپ لوگوں کے لیے کس طرح کی انرجیز لے کر آیا ہے. سیجیٹیرینز، یہ ہفتہ آپ لوگوں کے ریلیشنز کے لیے، آپ لوگوں کے تعلقات کے لیے، چاہے وہ دوستی کے تعلقات ہیں یا آپ کے ڈومیسٹک ریلیشنز ہیں، اپنی فیملی کے ساتھ، اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ، اپنے بیوی بچوں کے ساتھ جو آپ کے تعلقات ہیں اس میں بہتری آئے گی. اگر آپ کا تعلق اپنے گھر کے ساتھ، اپنی فیملی کے ساتھ یا اپنے کسی دوست کے ساتھ بگڑ گیا تھا، اختلافات پیدا ہو گئے تھے، تو اس ہفتے وہ اختلافات ختم ہونے کا امکان بھی ہے. تو آپ کو اختلافات ختم کرنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے. اپنے رشتوں کو ٹائم دیں، اپنے رشتوں کو سمجھنے کی کوشش بھی کریں. جاب کر رہے ہیں تو آپ کے اپنے سینئرز، اپنے باسز کے ساتھ بھی تعلقات بہت اچھے ہو جائیں گے، بلکہ آپ کو اپنے سینئر یا اپنے باسز کی طرف سے کوئی بڑی سپورٹ بھی مل سکتی ہے، کوئی بڑا مالی فائدہ ہو سکتا ہے. اور ویسے بھی اس ہفتے آپ لوگ سوشل بھی رہیں گے، نئے لوگوں کے ساتھ آپ کے تعلقات بنیں گے. تو جاب کر رہے ہیں تو نئے پروفیشنلز کے ساتھ تعلقات بنیں گے. کاروبار کر رہے ہیں تو نئے کاروباری لوگوں کے ساتھ بھی آپ کے تعلقات بنیں گے. اور وہ تمام لوگ جو زمین، پراپرٹی کا کام کرتے ہیں، ان کے لیے یہ وقت اچھا ہے. اگر آپ کوئی پراپرٹی خرید کے بیٹھے ہوئے ہیں، پراپرٹی سیل کرنا چاہتے ہیں، تو اس ہفتے وہ پراپرٹی اچھے پیسوں پر سیل ہو جائے گی. اور ویسے بھی چونکہ آمدن آپ لوگوں کی اچھی رہے گی تو اس ہفتے آپ کو کوئی سوشل ورک بھی کرنا چاہیے، کسی ضرورت مند کی کوئی ضرورت پوری کرنی چاہیے. اور اگر آپ کاروبار کر رہے ہیں تو اس ہفتے آپ کو نئے کلائنٹس، نئے کسٹمرز ملیں گے، نئے تعلقات بن رہے ہیں، آپ کے کاموں میں تیزی آئے گی، آپ کا پروفٹ ریشو بہت بڑھ جائے گا. اور جو اسٹوڈنٹس ہیں انہیں اس ہفتے پڑھائی پر زیادہ توجہ دینی چاہیے، کیونکہ آپ کا دھیان، آپ کی عادات کچھ ایسی رہیں گی کہ آپ انٹرٹیننگ ایکٹیویٹیز کی طرف کچھ زیادہ جا سکتے ہیں. تو وہاں پر پڑھائی کے معاملات میں کچھ چیلنجز رہ سکتے ہیں، تو اس لیے پڑھائی پر زیادہ توجہ دینے کی ضرورت رہے گی. اگر آپ اسٹوڈنٹ ہیں تو کوئی کمپیٹیٹیو ایگزام کی تیاری کر رہے ہیں تو آپ لوگ چونکہ تھوڑا کنفیوز رہیں گے تو آپ کو کچھ ایکسٹرا کوچز کلاسز کی بھی ضرورت پڑ سکتی ہے. اور ہفتے کے آخری دنوں میں آپ لوگوں نے پیسہ بچانے کی بھی کوشش کرنی ہے، کیونکہ غیر ضروری جگہوں پر آپ کا پیسہ خرچ ہوگا، بڑے اخراجات ہو سکتے ہیں. تو ہفتے کے اینڈ میں جا کے آپ کو تھوڑی پریشانی بھی ہو سکتی ہے کہ اس ہفتے کچھ زیادہ ہی اخراجات ہو گئے. اب دیکھیے، اس ہفتے میں آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو انرجیز آ رہی ہیں. انرجیز بہت اچھی ہیں، چینجز والا ٹائم ہے. اور اگر آپ اپنا برتھ چارٹ بنوانا چاہتے ہیں، اپنی پرسنل ریڈنگ لینا چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. آپ نے کوئی رشتہ طے کرنا ہے، کمپیٹیبلٹی چیک کروانا چاہتے ہیں، کوئی نیا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اس کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، یا اپنی زندگی کے مسائل کو ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، اس کی ایسٹرولوجیکل ریڈنگز لینا چاہتے ہیں، تو آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اس کے لیے اسکرین پر ای میل ایڈریس دیا ہوا ہے، واٹس ایپ نمبر دیے ہوئے ہیں، آپ ہمیں رابطہ کیجئے. خوش رہیں، خوشیاں بانٹتے رہیے. اللہ حافظ.
कैप्रिकॉन बुर्ज जद्दी, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियों को ख़त्म करके उनकी जगह खुशियाँ ले आए, खुशहालियाँ ले आए। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसके लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में खुशियाँ लेकर आए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में बरकत लेकर आए, अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे। तो आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये हफ्ता आप लोगों के लिए किस तरह की एनर्जीज लेकर आया है। कैप्रिकॉनियंस, अगर आप हमेशा अपने कामों का बहुत ज़्यादा हिसाब रखते हैं, बड़े कैलकुलेटेड तरीके से चलते हैं, तो इस हफ्ते आपने अपनी इस आदत के अंदर थोड़ी कमी लेकर आनी है। जैसा चल रहा है आपको वैसे चलने देना चाहिए। और वैसे भी अब आने वाले दिनों में आप लोगों के कामों के अंदर बड़ी तब्दीलियां आएंगी। तो आप लोग अगर एक फिक्स्ड मूड के साथ एक लगी बंदी रूटीन के अंदर रहते हुए काम करने की आदी हैं, तो अब आप लोगों को उसके अंदर तब्दीलियां करनी भी चाहिए, क्योंकि ये तब्दीलियां आप लोग करेंगे तो आप लोगों के लिए आगे चलकर, बल्कि आने वाले जो 7 साल हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसलिए आप लोगों को नई तब्दीलियां लेके आनी चाहिए। कारोबार कर रहे हैं तो अपने कारोबार के अंदर नए ट्रेंड्स लेकर आएं, जैसे सोशल मीडिया मार्केटिंग टूल्स को यूज करें। जॉब कर रहे हैं तो नई स्किल्स आपको सीखनी चाहिए। अगर आप नई स्किल्स सीखते हैं या कुछ नया सीखते हैं, अपने कामों के अंदर बेहतरी लेकर आते हैं, इनोवेशन लेकर आते हैं, तो ही आप लोगों को आगे चलकर बड़ी कामयाबियां मिलेंगी। अगर हम इस हफ्ते की बात करें तो ये हफ्ता आप लोगों के लिए बिल्कुल ऐसा ही रहेगा, क्योंकि इस हफ्ते आप अपने काम के अंदर कोई एक बड़ी चेंज कर सकते हैं या कोई ऐसी तब्दीली आ सकती है जो आपकी मर्जी के खिलाफ हो सकती है, लेकिन उस तब्दीली का आपको आगे चलकर फायदा भी होगा। आप जिस काम में मेहनत करेंगे उस मेहनत का आपको रिवॉर्ड भी मिलेगा, आपकी मेहनत की तारीफ की जाएगी। तो ये वक्त एक तरह से तब्दीलियों का वक्त भी है। हफ्ते के दरमियानी दिनों में आप लोगों के माली हालात बहुत अच्छे हो जाएंगे। कारोबार कर रहे हैं तो आपके कामों में तेजी आएगी, फ्लो ऑफ इनकम बेहतर हो जाएगा। और हफ्ते के आखिरी दिनों में आप लोगों के लिए वैसे भी घर का माहौल बड़ा अच्छा रहेगा, आप लोगों की सेहत बेहतर हो जाएगी। अगर आप सेहत के हवाले से परेशान रहते थे, या वो तमाम लोग जिन्हें जोड़ों का दर्द रहता था या जिन्हें पट्ठों के मसाइल रहते थे, तो अब वो मसाइल भी हल होना शुरू हो जाएंगे, या आपको कोई ऐसा इलाज मिल जाएगा, कोई ऐसा टोटका मिल जाएगा कि जिसकी मदद से आपकी सेहत बेहतरी की तरफ जाएगी। इसके अलावा इस हफ्ते आप लोगों के एक्सपेंसेस कंट्रोल में रहेंगे, आमदन आप लोगों की अच्छी रहेगी, तो आप लोग सेविंग्स भी कर सकते हैं। और अगर आप कहीं इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, कोई नया काम, नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, तो उसके लिए भी टाइम बहुत अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए ये वक्त बहुत अच्छा रहेगा, क्योंकि इस हफ्ते आप लोग बहुत ज़हीन रहेंगे, नई चीज़ें, नए लेक्चर्स, नए लेसन्स बड़ी आसानी से समझेंगे। और आप लोगों के लिए भी कुछ ऐसा माहौल बन रहा है कि आपकी कुछ नई चीज़ों की तरफ, कुछ नए सब्जेक्ट्स की तरफ आपका रुझान थोड़ा बढ़ जाएगा। तो कुछ नई चीज़ें भी आप सीखेंगे, अपनी पढ़ाई से हट के कुछ एक्स्ट्रा करिकुलम जो एक्टिविटीज़ हैं उनकी तरफ आपका रुझान बढ़ेगा और आप वहाँ से भी सीखेंगे। और अगर आपके घर में, आपकी फैमिली में, आपके बहन भाइयों में कोई शादी की उम्र को पहुँच चुका है, तो उसकी शादी या रिश्ता तय होने का इम्कान भी है, या फिर आप किसी शादी की तकरीब में या किसी बर्थडे पार्टी में भी जा सकते हैं। वो तमाम लोग जो अपने फैमिली बिजनेस में हैं, अपने बाप दादा का कारोबार है वो चला रहे हैं, तो इस हफ्ते आपका काम, आपका कारोबार बहुत तरक्की पकड़ेगा, आपको इंशाअल्लाह ताला बड़े माली फायदे होंगे। इसके साथ साथ मोहब्बत के रिश्तों में भी बेहतरी आएगी, अंडरस्टैंडिंग आएगी, स्टेबिलिटी आएगी, बल्कि आप लोग अपने रिश्तों को एक नेक्स्ट लेवल तक लेके जाने के बारे में सोचेंगे। किसी से मोहब्बत का रिश्ता है तो आप शादी के बारे में सोचते रहेंगे या शादी की प्लानिंग करते रहेंगे। तो आपके रिश्तों के अंदर भी ये एक इनकलाब का वक्त है, आप अपने रिश्तों के अंदर भी तब्दीलियां चाहेंगे। तब्दीलियां मतलब आपका मोहब्बत का रिश्ता है तो उसे शादी में बदलने की कोशिश करेंगे। तो ओवरऑल ये हफ्ता आप लोगों के लिए इंशाल्लाह एक बहुत अच्छा हफ्ता है और एक नए दौर का आगाज भी है। अब देखिए,
इस हफ्ते में आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आ रही हैं, एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, चेंजेस वाला टाइम है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने कोई रिश्ता तय करना है, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, या अपनी ज़िंदगी के मसाइल को डिस्कस करना चाहते हैं, उसकी एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स लेना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राब्ता कीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। एक्वेरियस बुर्ज दल्व, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियों को ख़त्म करके उनकी जगह खुशियाँ ले आए, खुशहालियाँ ले आए। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसके लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में खुशियाँ लेकर आए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में बरकत लेकर आए, अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे। तो आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये हफ्ता आप लोगों के लिए किस तरह की एनर्जीज लेकर आया है। एक्वेरियंस, ये हफ्ता आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हफ्ता है, क्योंकि इस हफ्ते खास तौर पर आप लोगों ने अपने ताल्लुकात में बहुत संभल के चलना है। आपकी बातचीत, आपके अल्फाज, आपके जज्बात, आप जो काम कर रहे हैं, जो एक्शन कर रहे हैं, इसकी वजह से आपके ताल्लुकात में कहीं ना कहीं कुछ गलत फहमियाँ भी आ सकती हैं, कोई उलझन आ सकती है। तो इसलिए आप लोगों ने कोई भी मुबहम बात नहीं करनी। जो भी बात करनी है वो बात आपने खुल के करनी है। और अगर आप मोहब्बत के रिश्ते में हैं या शादीशुदा हैं, तो आप लोगों ने अपने मामलात खुद ही दोनों ने हल करने हैं। अगर इख्तलाफात हैं तो दोनों ने मिल बैठकर उन इख्तलाफात को ख़त्म करने की कोशिश करनी है। अगर आप बाहर के लोगों को सुनेंगे या दूसरे लोगों की बातों को ज़्यादा अहमियत देंगे तो आपके मामलात ख़राब भी हो सकते हैं, आपका ताल्लुक ज़्यादा ख़राब हो सकता है। तो इसलिए आप लोगों ने अपने मामलात को खुद ही हल करने की कोशिश करनी है। हफ्ते के आगाज़ में आप लोगों ने अपने कामों पर ज़्यादा तवज्जो रखनी है। इधर उधर के कामों में, इधर उधर की सोचों में, इधर उधर की सियासत में या दफ्तरी सियासत में आपने बिल्कुल भी हिस्सा नहीं लेना, वरना आप फंस भी जाएंगे। तो गैर ज़रूरी मसाइल में, गैर ज़रूरी बातों में आपने अपना टाइम ज़ाया नहीं करना। हफ्ते के दरमियानी दिनों में उन लोगों को बड़ा फ़ायदा हो सकता है जिन्होंने कर्ज लिया हुआ था, क्योंकि हफ्ते के दरमियानी दिनों में आप कर्ज की रकम चुका सकेंगे। आप अगर किसी बोझ तले हैं या किसी उलझन में हैं तो उस उलझन से आप लोग बाहर भी आ जाएंगे। और हफ्ते के आखिरी दिनों में आप किसी शादी की तकरीब, किसी बर्थडे पार्टी, किसी गेट टुगेदर में भी जा सकते हैं। तो पुराने लोगों से, पुराने दोस्तों से भी मुलाकात होने का इम्कान है। वैसे हफ्ते के आगाज में आप लोगों को किसी किस्म की बहस में नहीं पड़ना चाहिए, बहस मुबासों से दूर रहने की कोशिश कीजिएगा। और हफ्ते के शुरू में ही आपको कोई रिस्की इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, जैसे लॉटरी, प्राइज बॉन्ड, स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी। ऐसा अगर आप कोई भी काम करते हैं तो आप लोगों को बहुत प्लानिंग के बाद, बहुत सोच समझ के बाद इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, वरना आपका नुकसान भी हो सकता है। और स्टूडेंट्स के लिए भी यही मशवरा है कि हफ्ते के शुरू में आप लोग कंफ्यूज रह सकते हैं, आप लोगों की तवज्जो नहीं रहेगी, तो आप लोगों को थोड़ा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी। अब देखिए, इस हफ्ते में आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आ रही हैं, एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, चेंजेस वाला टाइम है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने कोई रिश्ता तय करना है, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, या अपनी ज़िंदगी के मसाइल को डिस्कस करना चाहते हैं, उसकी एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स लेना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें राब्ता कीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़। पाइसेस बुर्ज हूत, आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए दुआ है कि अल्लाह आपके तमाम दुख दर्द परेशानियों को ख़त्म करके उनकी जगह खुशियाँ ले आए, खुशहालियाँ ले आए। अल्लाह आपको वो सब कुछ दे दे जिसके लिए आप दुआएं कर रहे हैं, जिसके लिए आप मेहनत कर रहे हैं। अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में खुशियाँ लेकर आए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में बरकत लेकर आए, अल्लाह आपको सेहत दे, तंदुरुस्ती दे, खुशियाँ दे, खुशहालियाँ दे। तो आगे चलते हैं, देखते हैं कि ये हफ्ता आप लोगों के लिए
किस तरह की एनर्जीज लेकर आया है। पाइसियंस, इस हफ्ते से आपके मूड में तब्दीली आएंगी। आपका मूड अगर उदास रहा है, परेशान रहे हैं, किसी नेगेटिव एनर्जी की वजह से परेशान रहे हैं, या कोई ऐसा माहौल बन गया था कि जिसकी वजह से आप लोग उदास या परेशान हो गए थे, तो इस हफ्ते आपकी ज़िंदगी में बेहतरी आएगी, आपका मूड अच्छा हो जाएगा। तो आप लोगों को जमूद से निकलना चाहिए। अगर आप किसी खास सिचुएशन में स्टक हो गए थे तो उससे अब आपको निकलना चाहिए। आपको अपना ज़िद्दी बिहेवियर छोड़ना चाहिए, क्योंकि ये ज़िद्दी बिहेवियर और ये जो जमूद वाली आदतें हैं ये आपके ताल्लुकात ख़राब कर सकती हैं। हफ्ते के पहले दिनों को देखें तो कारोबारी लोगों के लिए ये दिन बहुत अच्छे रहेंगे। खास तौर पर अगर आपने कोई लॉटरी, प्राइज बॉन्ड खरीद कर रखा है तो अचानक से कोई बड़ी रकम हाथ लग सकती है, विरासती जायदाद से फायदा हो सकता है, कोई डूबी फंसी रकम आपको मिल सकती है। या फिर अगर आप जॉब कर रहे हैं तो काम की जगह पर आपके कामों की तारीफ की जाएगी, आपको उस काम की वजह से कोई अवार्ड मिल सकता है, कोई रिवॉर्ड मिल सकता है। और कुछ केसेस में यूं भी हो सकता है कि अगर आपका कोई काम अटक गया था, कोई काम रुक गया था किसी वजह से, तो अब आपका वो रुका हुआ काम चलना शुरू हो जाएगा, आपको कामयाबी मिलना शुरू हो जाएगी। और हफ्ते के आगाज से ही आप लोगों को ऐसी एनर्जीज मिलती हुई नजर आ रही हैं। हाँ, हफ्ते के दरमियानी दिनों में आप लोगों ने पैसा बचाने की कोशिश करनी है, क्योंकि कुछ बड़े अखराजात हो सकते हैं और ये अखराजात गैर ज़रूरी होंगे, जिनका बाद में आपको पछतावा भी हो सकता है और आपको उदासी भी रहेगी। लेकिन हफ्ते का आखिर फिर आप लोगों के लिए बहुत अच्छा हो जाएगा, घर का माहौल बहुत अच्छा हो जाएगा। अगर आप मोहब्बत के रिश्ते में हैं तो आपका अपने महबूब या अपने पार्टनर के साथ बहुत अच्छा टाइम भी गुजरेगा। आप अपने पार्टनर के साथ फ्यूचर की बहुत अच्छी प्लानिंग भी करेंगे। फिर से आ जाते हैं पैसे के मामले पर, क्योंकि यह हफ्ता आप लोगों के फाइनेंसिस, आप लोगों के पैसों के हवाले से बहुत अच्छा हफ्ता है। वो तमाम लोग जो कमीशन एजेंट हैं, कमीशन पर काम करते हैं, या आपने कोई किताब लिखी है या किसी काम की आप कोई रॉयल्टी लेते हैं, तो इस हफ्ते आपको वहां से भी कुछ रकम मिल सकती है। मतलब इस हफ्ते आपको किसी ऐसी जगह से कोई बड़ा माली फायदा होने का इम्कान है कि जहां आपने मेहनत ना की हो और अचानक से आपको फायदा मिल जाए। और वैसे भी आपका मूड अच्छा रहेगा, मज़ाहिया तबीयत रहेगी। तो आपको उदासी से बाहर आना चाहिए, अपने खौल से बाहर निकलें, सोशल हों, दोस्तों के साथ टाइम गुजारें। तो जब आप अपने उस खौल से बाहर निकलेंगे तो आपका मूड बहुत अच्छा रहेगा, दूसरों को सुनेंगे, अपनी सुनाएंगे। और अगर आप जॉब कर रहे हैं और काम की जगह पर पिछले 4 हफ्तों के अंदर आपको मुखालफत का सामना करना पड़ा है, या इस अरसे में आपको कहीं भी एक शदीद किस्म की टेंशन का सामना करना पड़ा है, तो अब वो इख्तलाफात, वो टेंशन्स, वो मुखालफतें भी ख़त्म होंगी, आपका मूड भी बेहतर होना शुरू हो जाएगा। अब देखिए, इस हफ्ते में आप लोगों के लिए बहुत पॉजिटिव एनर्जीज आ रही हैं, एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, चेंजेस वाला टाइम है। और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, अपनी पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हैं, तो उसके लिए आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आपने कोई रिश्ता तय करना है, कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, उसके बारे में जानना चाहते हैं, या अपनी ज़िंदगी के मसाइल को डिस्कस करना चाहते हैं, उसकी एस्ट्रोलॉजिकल रीडिंग्स लेना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। उसके लिए स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कीजिए। खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज़।